सेटिंग में जाके चेक कीजिएगा तो मालूम होगा। उस फीचर से ये पता चलेगा कि आपने 24 घंटे में अपनी स्क्रीन को टाइम कितना दिया। डॉक्टर्स का कहना है कि 24 घंटे में 2 घंटे से ज्यादा आपकी आंखें स्क्रीन पर नहीं होनी चाहिए। लेकिन आज इंसान इतना मोबाइल इस्तेमाल करता है, व्हाट्सएप है, फेसबुक है, यूट्यूब है, मैसेजेस हैं, कॉल हैं, वीडियो देख रहा है, फोटो देख रहा है, गैलरी चेक कर रहा है, जितने फीचर्स हैं इंसान उसको यूज कर रहा है। इतना टाइम अगर हमने कुरान को दिया होता, अल्लाह की कसम खा करके कहता हूं, जितना टाइम आज मोबाइल को हम दे रहे हैं, जितना टाइम मोबाइल की स्क्रीन पर नजरों को गाड़ करके दे रहे हैं, उतना टाइम अगर हमने कुरान को दिया होता तो शायद हमारे दिलों का ये आलम न होता जो आज है। इसलिए कि कुरान ही तो वो किताब है। इस किताब के बारे में अल्लाह कुरान में दावा करता है, लौ अंज़लना हाज़ल कुरआन अला जबलिन लरअयतहु खाशिअन मुतसद्दिअन मिन खशियतिल्लाह। अगर हमने इस कुरान को किसी पहाड़ के ऊपर उतारा होता तो पहाड़ भी अल्लाह के खौफ से रेजा रेजा हो जाता, चकनाचूर हो जाता, टुकड़े टुकड़े हो जाता। जब पहाड़ इस कुरान के पावर को सहन नहीं कर सकता, जब कुरान इस पहाड़ के ऊपर भी उतरता तो पहाड़ चूर चूर हो जाता। मेरे प्यारे भाइयों, हमारे दिल की क्या हैसियत है? हमारा दिल तो कमजोर सा दिल है, छोटा सा दिल है। इस दिल को हमने कुरान से कभी सैराब ही नहीं किया, कुरान को टाइम ही नहीं दिया हमने। और इसीलिए अल्लाह के नबी की वो हदीस बिल्कुल 100% सटीक साबित हो रही है, वयज़उ बिही आखरीन, इस कुरान को छोड़ोगे अल्लाह जलील कर देगा। कितने जलील हैं हम, आइए उसको भी देख लेते हैं। अबू दाऊद की हदीस है, हजरत सौबान रजी अल्लाह ताला अन्हु हदीस के रावी हैं। फरमाते अल्लाह के प्यारे नबी ने फरमाया, यूशिकुल उमम अन तदा अलैकुम कमा तदा कलतु इला कसअतिहा। वो ज़माना बहुत करीब है जब दुनिया की सारी कौमें तुम पर टूट पड़ेंगी, जिस तरीके से खाने वाले दस्तरखान के ऊपर टूट पड़ते हैं। सहाबे किराम ने पूछा, अमिन क़िल्लतिन नहनु यौमइज़िन या रसूल अल्लाह, आए अल्लाह के रसूल, क्या उस वक्त हमारी तादाद बहुत कम होगी? आपने फरमाया नहीं, बल अंतुम यौमइज़िन कसीर, तुम्हारी तादाद तो बहुत होगी। वलाकिन्नकुम गुसाउन का गुसाई सैल, लेकिन तुम्हारी हैसियत पानी के ऊपर जो झाग होता है, पानी के ऊपर जो बुलबुला होता है, सैलाब का पानी आता है और पानी के ऊपर जो झाग होता है, तुम उस झाग की तरह हो जाओगे। अल्लाह ताला तुम्हारे दुश्मनों के दिलों से तुम्हारे रोबो दबदबा को ख़त्म कर देगा और तुम्हारे दिलों के अंदर अल्लाह ताला वहन डाल देगा, कमज़ोरी डाल देगा। सहाबा ने पूछा, अल्लाह के रसूल, कौन सी कमजोरी अल्लाह ताला हमारे दिलों में डाल देगा? फरमाया, हुब्बुद दुनिया व कराहियतुल मौत। तुम इस कदर बुज़दिल हो जाओगे, इस कदर कमज़ोर हो जाओगे, तुम्हें दुनिया से मोहब्बत हो जाएगी और तुम्हें मौत से बहुत ज़्यादा कराहियत हो जाएगी, मौत से बहुत ज़्यादा नफ़रत हो जाएगी और दुनिया से बहुत ज़्यादा मोहब्बत हो जाएगी। तुम दुनिया के महबूब बन जाओगे, दुनिया को चाहने वाले बन जाओगे और मौत से भागने वाले बन जाओगे। मुसलमान तो कभी मौत से नहीं भागता था। मुसलमान की तारीख तो ये है, जंग बद्र का मौका है, अल्लाह के प्यारे नबी अपने सहाबा के साथ मीटिंग कर रहे हैं, मुहाजिरीन भी बैठे हैं, अंसार भी बैठे हैं। मुहाजिर साहब भी खड़े होते हैं और कहते हैं, अल्लाह के नबी, आप हमें हुक्म दीजिए, हम आपके साथ जंग करने को तैयार हैं। दुश्मन की तादाद कितनी हमें परवाह नहीं, हम लड़ने को तैयार हैं। अल्लाह के प्यारे नबी चाहते थे कि अंसारी साहबा खड़े हो जाएं और अंसारी साहबा भी अपनी बात को पेश करें, अपनी बहादुरी को पेश करें।
ایک انصاری صحابی کھڑے ہوتے ہیں، حضرت سعد بن معاذ کھڑے ہوتے ہیں اور کہتے ہیں اللہ کے نبی، شاید آپ ہماری رائے جاننا چاہتے ہیں، آپ یہ جاننا چاہتے کہ مدینہ کے انصاری صحابہ اس جنگ میں آپ کا ساتھ دیں گے یا نہیں دیں گے، کیونکہ ہم نے تو یہ ایگریمنٹ کیا تھا کہ اگر مدینہ کے اندر کوئی حملہ کرے گا تو ہم آپ کو بچائیں گے، ہم آپ کا ڈیفنس کریں گے، اور بدر کی لڑائی تو مدینہ کے باہر ہونے والی ہے، شاید آپ کو ڈاؤٹ ہو رہا ہے کہ ہم آپ کا ساتھ دیں گے کہ نہیں دیں گے۔ اے اللہ کے نبی، ہم موسیٰ کے ساتھیوں کی طرح نہیں ہیں کہ ہم آپ سے یہ کہہ دیں اذهب انت وربك فقاتلا انا هاهنا قاعدون۔ موسیٰ کے ساتھیوں نے کہا تھا موسیٰ علیہ السلام سے کہ اے موسیٰ جاؤ تم جا کر کے لڑو اور تمہارا رب جا کر کے لڑے، ہم تو یہاں بیٹھے رہیں گے۔ اے اللہ کے نبی، ہم موسیٰ کے ساتھی نہیں ہیں، اللہ کی قسم اے اللہ کے نبی، اگر آپ ہمیں حکم دے دیں کہ ہم سمندر کے اندر داخل ہو جائیں، اگر آپ ہمیں حکم دے دیں کہ سمندر کے اندر داخل ہو جائیں، لَخُذْنَاهُ مَعَكَ، تو ہم آپ کے اشارے پر سمندر میں داخل ہونے کو تیار ہیں، آپ کا ایک اشارہ ہو ہم اپنی جان حاضر کرنے کو تیار ہیں۔ مسلمان کی پہچان تو یہ تھی میرے بھائی۔ طارق بن زیاد کو دیکھو، جب اسپین کے اوپر اس نے حملہ کیا، سمندر کو پار کرنے کے بعد جب اسپین کی بارڈر پر مسلمانوں کی فوج پہنچی، طارق بن زیاد نے آرڈر دیا تمام کشتیوں کو جلا دیا جائے۔ سارے فوجی حیران، کشتی جل جائے گی، ہم واپس کیسے جائیں گے؟ طارق بن زیاد نے اپنے فوجیوں کو جمع کیا، کہا ہے میرے فوجیوں، میں نے جان بوجھ کر کے ان کشتیوں کو جلایا ہے تاکہ تمہارے سامنے دو ہی راستہ ہے، یا تو دشمن سے لڑنا ہے، یا تو دشمن کا مقابلہ کرنا ہے، یا شہید ہو جانا ہے، تیسرا کوئی راستہ نہیں، بھاگنے کا کوئی راستہ نہیں ہے، پیچھے سمندر ہے اور سمندر سے واپس بھاگنے کا کوئی راستہ نہیں، میں نے کشتیوں کو جلا دیا ہے۔ اور اسی کو ہمارے اتر پردیش کے ایک شاعر نے جس کا نام ماجد دیوبندی ہے، اس نے بڑے اچھے انداز میں کہا تھا، کشتیاں ہم نے جلا دی ہیں بھروسے پہ تیرے، کشتیاں ہم نے جلا دی ہیں بھروسے پہ تیرے، اب یہاں سے نہیں ہم لوٹ کے جانے والے۔ مسلمانوں کا اتہاس تو یہ تھا، ہم کوئی بزدلوں کی اولاد نہیں ہیں، ہم پیٹ پھیر کر کے بھاگنے والوں کی اولاد نہیں ہیں، ہماری تاریخ بڑی روشن تاریخ ہے۔ میرے پیارے ساتھیوں، لیکن اللہ کے پیارے نبی فرماتے ہیں کہ قیامت کے پہلے وہ دور بھی آئے گا جب مسلمان دنیا طلب ہو جائے گا، دنیا پرست ہو جائے گا اور موت سے بھاگنے لگے گا، اس کو موت سے بہت ڈر لگنے لگے گا۔ اپنی زندگی کو بچانے کے لیے، اپنے جیون کو بچانے کے لیے اسے 2 منٹ بھی نہیں لگیں گے اپنے ایمان کا سودا کرنے میں۔ اور یہی وہ دور ہے جس دور کے بارے میں اللہ کے پیارے نبی فرماتے ہیں، بادروا بالاعمال فتنا، اے میری امت کے لوگوں، تم عمل کرنے میں لیٹ نہ کرو، تم عمل کرنے میں دیری نہ کرو، بہت بڑے بڑے فتنے آنے والے ہیں، اتنے بڑے بڑے فتنے آنے والے ہیں۔ آپ نے فرمایا کہ قطع اللیل المظلم، جیسے اندھیری رات میں صرف اندھیرا ہی اندھیرا نظر آتا ہے، اتنے فتنے نظر آئیں گے، اتنے فتنے نظر آئیں گے، اور دین کے نام پر اتنی آزمائشیں نظر آئیں گی کہ دین پر عمل کرنا بہت مشکل ہو جائے گا۔ یصبح الرجل مومنا، صبح کو ایک انسان مومن ہوگا، ویمسی کافرا، اور شام ہوتے ہوتے کافر ہو جائے گا، ویمسی مومنا، اور شام کو کافر ہوگا، اور شام کو مومن ہوگا اور صبح ہوتے ہوتے کافر ہو جائے گا۔ اپنے ایمان کو 12 گھنٹے بھی وہ سرکشت نہیں کر پائے گا، 12 گھنٹے بھی نہیں بچا پائے گا۔ حالات آپ دیکھیے میرے بھائی، اسی بہار کی سرزمین پر کتنے مسلمان ہیں جن کا کلچر، جن کا رہن سہن، جن کے تہوار آپ اٹھا کے دیکھ لیں، اسلام کہیں آپ کو نظر نہیں آئے۔